एडवांस इस्लामिक ग्रूमिंग के प्लेटफॉर्म से देखती आँखों और सुनते कानों को अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। कैसे हैं आप लोग? यकीनन उम्मीद है कि इंशाअल्लाह अज़ीज़ आप ठीक ठाक होंगे, खुशबाश होंगे। दोस्तों, आज की वीडियो वही हमारा पार्ट 2 है, जो एक हिंदू बच्चा था, किस तरीक़े से वो मुसलमान हुआ और किस तरीक़े से वो इतनी बड़ी किताब का राइटर बना, इसके बारे में हम बात कर रहे थे। तो दोस्तों, वीडियो को आखिर तक देखिएगा विदाउट स्किपिंग के। ये बहुत इन्फॉर्मेटिव, बहुत मोटिवेशनल और बहुत ही इनकरेजिंग वीडियो है। विदाउट स्किपिंग के वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर कीजिएगा और वीडियो को जो है चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर कीजिए। आपको इससे बहुत फ़ायदा होगा और आपके दोस्त अहबाब को भी बहुत फ़ायदा होगा। तो दोस्तों, आगे बढ़ते हैं और बताते हैं कि उस बच्चे ने मतलब आहिस्ता आहिस्ता इबादत करनी शुरू कर दी और वो बहुत इस्लाम से मुतासर हुआ और उसने इस्लाम को कबूल कर लिया। इस्लाम को कबूल कर लिया तो इस्लाम को कबूल करने की वजह से वो जो कलमा उसने पढ़ा, ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह, तो उसकी चेहरे पर एक अजीब सा नूर, एक अजीब सी रोशनी फैल गई और वो अपने तमाम बहन भाइयों में, अपने इलाक़े में, अपने मोहल्ले में, अपने गांव में एक अलग सा मुनफरिद सा बच्चा नज़र आने वाला, क्योंकि उसके अंदर ईमान की रोशनी दाखिल हो गई थी। और जब हमारे अंदर ईमान की रोशनी दाखिल हो जाती है तो हमारा चेहरा क्या, हमारा पूरा जिस्म नूरानी हो जाता है और ऐसे लग रहा होता है कि चेहरे से, हमारे जिस्म से, हमारी बातचीत से, हमारे बैठने उठने से, तमाम चीज़ों से क्या है, ये एक रोशनी सी फूट रही है। तो इस तरीक़े से उसके माँ बाप को भी बड़ी खुदबुद हुई और सस्पेंस होने लगा कि आखिर क्या वजह है कि ये बच्चा इतना पोलाइट, इतना खूबसूरत, इतना ओबीडियंट और इतना मतलब इतना हमारी ख्याल करने वाला क्यों बन रहा है, क्या वजह है, जबकि हमारे और भी बच्चे हैं उनके अंदर तो ये क्वालिटीज़ नहीं है और इसके अंदर एक अजीब सी मैग्नेटिक सा लगता है और उसकी शख्सियत में एक अजीब सा मैकेनिज़्म है जो हर किसी को उसकी तरफ जो है वो मतलब वो कर रहा है, हिप्नोटाइज़ कर रहा है। और वो क्यों मतलब इस तरीक़े से हो रहा है, तो उसके बारे में ये हुआ कि फिर उन्होंने आखिर में उसको एक दिन ये देख लिया कि वो इबादत कर रहा था और वो नमाज़ पढ़ रहा था। तो उसके वालिद और वालिदैन ने देखा और फिर उन्होंने उसको मारना शुरू कर दिया। इतना मारा कि उसको मार मार के लहूलुहान कर दिया। और फिर वो समझ गए और उन्होंने कहा कि तुम इस मज़हब को छोड़ दो, हमें पहले ही शक था कि तुम जो है वो हमारे नहीं रहे हो और तुमने कोई और मज़हब शुरू कर दिया है और तुम कहीं और जाने लगे हो। उन्होंने उसका बाहर निकलना, दोस्तों में बैठना, बराबर में पड़ोस में जाना आना बंद कर दिया। उसको मार मार के लहूलुहान कर दिया। उसकी हालत बहुत गैर हो गई, लेकिन फिर भी उस बच्चे ने कहा कि आप मुझे मार देंगे, काट देंगे, फिर भी अब मैं जिस मज़हब पे आ गया हूँ, मैं इस मज़हब को नहीं छोड़ सकता। मैं आपको तो छोड़ सकता हूँ, मैं अपनी जान तो दे सकता हूँ, लेकिन इस मज़हब से अब मैं वापस नहीं फिर सकता। उसके माँ बाप बड़े ही उन्होंने जुल्म के पहाड़ तोड़े। उसका खाना पीना, उसका बाहर निकलना, उसका दोस्त अहबाब, उसका पड़ोस में जाना तो बिल्कुल ख़त्म हो गया और पड़ोसियों से भी जाके बहुत लड़ाई की उस मुसलमान घराने से जहाँ वो जाता था बचपन से। और इस तरीक़े से जो भी वो जुल्म कर सकते थे उन्होंने जुल्म कर दिया और फिर बिला आखिर वो बच्चा उनके जुल्म सहता गया। वो तो और स्ट्रॉन्ग बनता गया, उसकी रूहानी ताकत और सलाहियतें और ग्रो करती गई क्योंकि वो जुल्म सह रहा था। आपको हज़रत बिलाल रज़ी अल्लाह तआला अन्हु का वाक़या पता होगा कि हज़रत बिलाल रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने जैसे इस्लाम कबूल किया था तो उनके कबीले के, उनके इलाके के लोगों ने उनको मार काट करके और उनको बिल्कुल जो है वो बेइज्जत करके और उनको जो है वो बिल्कुल ऐसा बेयारो मददगार करके और उनके गले में या उनके हाथ पांव बांध के उनके गले में रस्सी डाल दी थी और मक्का के बच्चों के हवाले कर दिया था कि वो उनको गलियों में लेके घसीटते थे। और हज़रत बिलाल रज़ी अल्लाह तआला अन्हु की जो है वो स्किन जो है वो, उनकी पीठ की जिल्द जो है वो गरम गरम मक्का की, आपने देखा होगा कि सऊदी अरब की
کتنی گرم آب و ہوا ہے اور وہاں کا ویدر کتنا جو ہے وہ ہاٹ ہے، تو وہاں پہ وہ مٹی کے اندر، بالو کے اندر، گرم ریت کے اندر وہ مکہ کے کافروں کے بچے ان کو گھسیٹ رہے ہوتے تھے اور وہ احد احد کر رہے ہوتے تھے، اور ان کی جلد جو ہے وہ پھٹ گئی تھی، اس میں سے خون پیپ رس رہا تھا، اور وہ بہت پریشان ہو رہے تھے، اور وہ بہت وہ ہو رہے تھے کہ لیکن وہ اس کے باوجود بھی انہوں نے اللہ کو نہیں چھوڑا، اللہ کے دین کو نہیں چھوڑا، اسلام کو نہیں چھوڑا۔ اسی طریقے سے ان کا ایمان اور بڑھتا جا رہا تھا، جیسے جیسے وہ تکلیفیں سہ رہے تھے ان کو اللہ کی محبت اور ایمان کی لذت سے وہ محظوظ ہو رہے تھے۔ اسی طرح اس بچے کے ساتھ جب ظلم کی انتہا کی گئی اور وہ بچہ جو ہے وہ اس کا ایمانی صلاحیتیں، قوتیں بڑھ رہی تھیں، وہ گرو کر رہا تھا، اس کے اندر بڑا ٹالرنس اور بڑا پیشنٹ ہو رہا تھا وہ بچہ، اور اس کے ماں باپ دل دیکھ دیکھ کے اس کو جل رہے تھے، کڑ رہے تھے، انہوں نے ظلم کی ہر انتہا کر دی، اور بالآخر انہوں نے کیا کیا، ظلم کی انتہا یہ کی کہ اس بچے کو اپنے گھر سے نکال دیا، اور پھر نہ صرف گھر سے نکالا بلکہ اس کو اپنے وطن سے یعنی جلا وطن کر دیا، اور وہ بچہ در بدر کرنے کے لیے انہوں نے چھوڑ دیا، کیونکہ اس نے منع کر دیا تھا کہ وہ مر جائے گا، کٹ جائے گا، وہ ان کو چھوڑ دے گا، وہ سب کچھ اپنا گاؤں، اپنا وطن، اپنا گھر، اپنا سب کچھ قربان کر دے گا، لیکن اس مذہب سے، اس دین سے پیچھے نہیں ہٹے گا۔ اور پھر بالآخر کیا ہوا کہ وہ بچہ جو ہے وہ جلا وطن کر دیا گیا، اور وہ دوسرے ملک چلا گیا، وہاں پہ جا کر کے اس نے وہاں کے لوگوں کو بتایا کہ وہ اس طریقے سے ہندو گھرانے سے تعلق رکھتا تھا، اس نے وہ مسلمان ہوا تو اس کو جو ہے وہ اس کی یہ سزا دی گئی، تو وہاں کے مسجد کے جو امام صاحب تھے انہوں نے اس کو پناہ دی، اس کو اپنے گھر میں رکھا، اس کے زخموں کو صاف کیا، اور اس کو بہت تسلی و تشفی دی، اور اس کو اپنا بیٹا بنا لیا، اور کہا کہ آج سے تم ہمارے ساتھ رہو گے، اور تم یہاں پہ رہو گے، اور تم جو تعلیم حاصل کرنا چاہتے ہو، جس طریقے سے رہنا چاہتے ہو تم رہو گے، تمہیں کوئی اذیت نہیں دے گا۔ وہ امام صاحب کے اور مسلمانوں کے اس اخلاق سے بہت متاثر ہوا، اور اس کو پتہ چل گیا کہ میں نے صحیح روشنی اور صحیح نور اور صحیح جو ہے وہ فیصلہ کیا ہے، اور صحیح مذہب کا چناؤ کیا ہے۔ وہ بہت خوش ہوا، اور اس طریقے سے وہ مسجد میں رہنے لگا، امام صاحب کی شفقت میں زیر سایہ وہ پلنے لگا، اور اس نے تعلیم حاصل کرنی شروع کر دی، اس نے کتابیں پڑھنی شروع کر دی، اور جیسے جیسے وہ کتابیں پڑھتا گیا، علم کی روشنی سے منور ہوتا گیا، اور اس کا علم بڑھتا گیا، اور وہ بہت بہت زیادہ اس کی ایمانی قوتیں اور صلاحیتیں بہت زیادہ بڑھتی گئیں۔ تو اس طریقے سے کیا ہوا کہ وہ بہت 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 خوش رہنے لگا، اور اس طریقے سے وہ ایک بہت بہت بڑا ایک دن جو ہے وہ عالم، اس نے پہلے قرآن مجید کو حفظ کیا، پھر وہ عالم بنا، پھر اس نے کتابیں لکھنی شروع کی، اور وہ کتابیں لکھنے لگا، اور وہ ایک بہت بڑا مصنف بن گیا۔ اس نے جو ہدایہ کی جو کتاب ہے، قدوری کی جو کتاب ہے، تحصیل ضروری جو اس کی شرح ہے، اور اس کے علاوہ ہدایہ کی جو شرح ہے وہ غازی پور سے تعلق رکھنے والا غازی ہے۔ یہ آپ کو شروع میں اگر آپ کے پاس آپ عالم ہیں یا آپ کے خاندان میں فیملی میں اگر کوئی عالم ہے تو آپ ان سے پوچھ سکتے ہیں کہ ہدایہ کون سے سال کی کتاب ہے، کب پڑھائی جاتی ہے، اور اس کی شروحات کے جو شرح ہوتی ہے، اس کی گائیڈ ہوتی ہے، اس کا جو ٹرانسلیٹر ہوتا ہے، اس کا مترجم ہوتا ہے، اس کے اندر آپ کو اس تمام بچے کی کہانی پتہ چلے گی۔ دوستوں، یہ کہانی ابھی یہاں ختم نہیں ہوئی ہے، بلکہ اس کا ایک اور پارٹ ہے جو مین پارٹ ہے، جس کے اندر آپ کو کلمے کا معجزہ پتہ چلے گا کہ کس طریقے سے کلمے کی فضیلت ہے، اور یہ اس کلمے کے اندر کیا طاقت ہے، کتنی پاورفل ہے، یہ کتنا بڑا میجک ہے کہ اگر کوئی اس کو حاصل کر لے تو اس کو کیا کیا چیزیں نصیب ہوتی ہیں، نہ صرف اس کی دنیا بنتی ہے بلکہ اس کی آخرت بھی بنتی ہے، اور کس طریقے سے اس کے گھر والوں اس سے متاثر ہوئے، اور کس طریقے سے اس کے گھر والے اس کو ملے، اس کے بارے میں ہم آپ کو نیکسٹ ویڈیو میں بتائیں گے۔ اسی کے ساتھ اپنا اور اپنے ساتھیوں کا خیال کیجیے گا، خوش رہیے اور خوشیاں بانٹیے۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔